अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि तहज्जुद के बारे में जो हम सब ने सुना हुआ है और काफ़ी वीडियोस भी ऐसे भी आती हैं, और अदर में से मैं आप लोग को बता दूँ, देखिए तहज्जुद अगर आप पढ़ रहे हैं या किसी भी चीज़ के लिए आपने स्टार्ट किया है तो 110% आपका वर्क होना ही होना है। देर से होगा लेकिन आपको ज़रूर बेनिफिट दिखेगा, आपकी दुआ 100% कबूल होगी। दूसरी बात यह है कि मैंने जो दुरूद पाक की वीडियो अपनी डाली थी उसमें मैंने आप लोग से कहा था कि मैं दुरूद पाक को 1000 मरतबा इंशाल्लाह 1000 टाइम पढ़ के अपलोड कर दूँगी, जिससे आप लोग उसे रिपीट कीजिएगा। इस तरह आप लोग की काउंटिंग भी हो जाएगी और आप लोग पढ़ भी लेंगे, क्योंकि वर्क करते टाइम जो है हम काउंटर या तस्बीह का यूज़ नहीं कर सकते, तो कम से कम हम फ़ोन में अगर लगा के वही रिपीट करते जाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत बेनिफिट होगा। इससे हमारी काउंटिंग भी आसानी से हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये, दुरूद पाक को भी आप लोग कंटिन्यू कर लीजिए। एक अस्तगफिरुल्लाह, देखिए ये दोनों जो है 100% मिरेकल करते हैं। फिर साथ में अगर आप तहज्जुद पढ़ रहे हैं विथ 5 टाइम की नमाज और अल्लाह की मर्ज़ी पे चल रहे हैं तो इंशाल्लाह आपके लिए तो कामयाबी ही कामयाबी है। चलिए जी, आज की जो मिरेकल स्टोरी है बहुत ही प्यारी और यूनिक है। ऐसा तो हर किसी की लाइफ में होता है, जिस तरह इन बहन की लाइफ में हुआ, लेकिन मुझे अच्छी लगी इनकी स्टोरी इसलिए कि इन्होंने शेयर किया, बताया, मुझे बहुत ही प्यारा लगा। अस्सलाम वालेकुम आप भी, मेरा नाम सिज़ा है। आज मैं अपनी ज़िंदगी की वो कहानी शेयर कर रही हूँ जो कुछ साल पहले तक मुझे खुद ही नामुमकिन लगती थी। मैं 31 साल की हो चुकी थी और मेरी शादी नहीं हो रही थी। जब मेरी सहेलियां अपने बच्चों के साथ तस्वीरें लगाती, मैं उन्हें देखकर मुस्कुराती ज़रूर थी, लेकिन अंदर ही अंदर टूट जाती थी। हर रिश्तेदार का एक ही सवाल होता था, अभी तक शादी नहीं हुई? ये सवाल धीरे धीरे मेरे लिए जहर बन गया था। हर दावत, हर फंक्शन और हर फैमिली गैदरिंग से मुझे डर लगने लगा था। कोई कहता लड़की की उम्र ज़्यादा हो गई है, कोई कहता अब अच्छे रिश्ते कहाँ मिलते हैं, और कुछ लोग तो मेरी अम्मी के सामने ही कहते शायद इसकी किस्मत में शादी ही नहीं। मैं चुप रहती थी, लेकिन रात को तकिए में मुंह छुपाकर बहुत रोती थी। मेरी अम्मी भी मेरे लिए परेशान रहती थी। कई बार उन्हें तहज्जुद के बाद चुपके चुपके रोते हुए देखा। ये देखकर मेरा दिल टूट जाता। पिछले 8 सालों में न जाने कितने रिश्ते आए। किसी को मेरा रंग पसंद नहीं आया, किसी को मेरी हाइट पसंद नहीं आई, किसी को मेरी जॉब से प्रॉब्लम थी, किसी को मेरा शहर पसंद नहीं था। हर बार बात बनते बनते टूट जाती, हर बार उम्मीद जागती और फिर ख़त्म हो जाती। लेकिन मेरी कहानी में एक और दर्द था जो मैंने किसी को नहीं बताया था। मैं एक लड़के को पसंद करती थी। हम दोनों एक दूसरे की इज्जत करते थे और निकाह करना चाहते थे। हमारी नीयत साफ़ थी, हम अल्लाह की रज़ा के मुताबिक अपना रिश्ता हलाल बनाना चाहते थे। लेकिन हमारे घर वालों को ये बात मंजूर नहीं थी। किसी को फैमिली स्टेटस का और कुछ लोगों को लगता था कि लव मैरिज कभी कामयाब नहीं होती। मैं रोज़ अल्लाह से दुआ करती थी, लेकिन हर तरफ से रास्ते बंद नज़र आते थे। एक वक्त ऐसा भी आया जब मैंने अल्लाह से दुआ करना कम कर दिया। दिल में अजीब सी मायूसी आ गई थी। मुझे लगता था शायद मेरी दुआ कबूल ही नहीं हो रही। फिर एक दिन सोशल मीडिया पर मैंने एक बयान सुना। उसमें एक बात कही गई थी, जिस चीज़ में देर हो रही हो उसके लिए अल्लाह से और ज़्यादा जुड़ जाओ। ये जुमला सीधे मेरे दिल में उतर गया। उस रात मैंने फ़ैसला कर लिया कि चाहे जो हो जाए मैं तहज्जुद नहीं छोड़ूंगी। अगली रात 3 बजे अलार्म लगाया। बहुत मुश्किल से आँख खुली, नींद आ रही थी लेकिन दिल में एक उम्मीद थी। मैंने वज़ू किया और तहज्जुद पढ़ी। सजदे में जाकर इतना रोई कि मेरी दुआ से ज़्यादा मेरे आंसू बोल रहे थे। मैं सिर्फ इतना कह रही थी, या अल्लाह मैं थक गई हूँ, अगर मेरी शादी में खैर है तो मेरे लिए आसान कर दे। उस रात मैंने 1000 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा। फिर ये मेरी आदत बन गई, रोज़ तहज्जुद, रोज़ अस्तगफिरुल्लाह, रोज़ दुआ। महीने गुजरते गए लेकिन कोई ख़ास तब्दीली नज़र नहीं आई। कभी कभी शैतान वसवसे डालता, देख कुछ नहीं बदला, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैं कहती अल्लाह मेरी दुआ सुन रहा है, बस वक्त उसका है। एक रात तहज्जुद के बाद मैंने सजदे में रोते हुए कहा, या अल्लाह अगर ये शख्स मेरे नसीब में है तो सारे रास्ते आसान कर दे, और अगर नहीं है तो मेरे दिल को सुकून दे दे। उस रात मैं इतना रोई जितना शायद ज़िंदगी में कभी नहीं रोई थी। फजर के बाद दिल में अजीब सा सुकून था, जैसे अल्लाह ने मेरे दिल की बात सुन ली हो। फिर कुछ हफ्तों बाद हालात बदलने लगे।
جو لوگ سب سے زیادہ مخالفت کرتے تھے وہ بات کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ دونوں گھر والوں کے درمیان ملاقاتیں شروع ہوئی۔ جہاں پہلے صرف انکار تھا وہاں دھیرے دھیرے رضامندی آنے لگی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ مجھے اللہ کی مدد نظر آنے لگی۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اللہ میرے لیے راستے بنا رہا ہے۔ پھر وہ دن آیا جب دونوں گھر والوں نے ہمارے نکاح کے لیے ہاں کر دی۔ میں اس دن اتنا روئی کہ بیان نہیں کر سکتی۔ یہ خوشی کے آنسو تھے، سالوں کی دعا کے آنسو تھے، تہجد کے آنسو تھے اور استغفر اللہ کی برکت پر یقین کے آنسو تھے۔ نکاح کا دن آ گیا۔ جب میں دلہن بنی آئینے کے سامنے بیٹھی تھی، مجھے اپنی ہر وہ رات یاد آ رہی تھی جب میں تنہا روتی تھی۔ ہر وہ سجدہ یاد آ رہا تھا، ہر وہ استغفر اللہ یاد آ رہا تھا۔ قاضی صاحب نے جب پوچھا کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے تو میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا قبول ہے۔ اس لمحے مجھے لگا جیسے اللہ نے میری سالوں پرانی دعا کو میری آنکھوں کے سامنے قبول کر دیا ہو۔ نکاح کے بعد میری امی نے مجھے گلے لگایا اور روتے ہوئے کہا دیکھ بیٹا، اللہ دیر کرتا ہے اندھیر نہیں۔ اس دن مجھے سمجھ آیا کہ اللہ نے میری دعا قبول کی تھی، لیکن اپنے بہترین وقت پر۔ آج میری شادی کو کئی سال ہو چکے ہیں۔ جب بھی کوئی لڑکی مجھے میسج کر کے کہتی ہے میری شادی نہیں ہو رہی، میرے لیے دعا کیجیے، تو میں اس سے صرف اتنا کہتی ہوں کبھی اللہ سے امید مت چھوڑو۔ ہو سکتا ہے تمہاری زندگی کا سب سے خوبصورت دن بس کچھ ہی دور ہو۔ اور ہاں، اس وقت مجھے لگا تھا میری کہانی ختم ہو گئی ہے، لیکن اصل میں اللہ میری کہانی کا سب سے خوبصورت چیپٹر لکھ رہا تھا۔ اور لاسٹ میں انہوں نے بہت ہی پیاری سی لائن لکھی ہے، بلیو ان Allah's power, He can change everything in just a second۔ بے شک اللہ تعالیٰ ایک لمحے میں کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ پلٹ سکتا ہے، آپ کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ آپ لوگ اللہ پر یقین رکھیں۔ دیکھیں اللہ جو ہے نا ہمارے لیے کچھ نہ کچھ بہتر ہوتا ہے جو ہم سے چھین لیا جاتا ہے یا ہمیں دے دیا جاتا ہے۔ اللہ کی رضا میں راضی رہنا سب سے پہلا معاوضہ ہے ہم لوگ کے لیے۔ سب سے پہلا میریکل یہی ہے کہ ہم اپنے اللہ سے اپنی رضا اس کی رضا مانگ لیں۔ یہ کہیں کہ یا اللہ میں آپ کی رضا میں راضی ہوں، یا آپ مجھے اپنی رضا میں راضی رکھ لیں۔ یہ سب سے بڑا میریکل ہے۔ اگر ہمیں یہ سمجھ آ گئی یا ہم اس کی رضا میں راضی ہو گئے نا تو ہمارے لیے یہ پہلا میریکل ہوا۔ اور ایک بات جو کہ میں نے آپ لوگوں سے پچھلی ویڈیو میں، یعنی جب درود پاک کی ویڈیو میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ میں واٹس ایپ بناؤں گی، واٹس ایپ گروپ انشاءاللہ آپ لوگ کو ایڈ کروں گی، تو انشاءاللہ میں جلدی بناؤں گی۔ بس تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس میں، بیکاز مجھے تھوڑی سی پریپریشن کرنی ہے، اس لیے کہ مینس اینڈ گرلس اینڈ بوائز کو جو الگ الگ گروپ ہے وہ اس لیے کہ ایک ساتھ جوائن کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ اس سے ہو سکتا ہے کسی کو ایشو ہو جائے یا کوئی بھی پرابلم۔ دیکھیں میں نہیں کہوں گی لوگ برے ہوتے ہیں یا وہ برائی یہ برے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بس بات یہ ہے کہ پرائیویسی رکھنی چاہیے، ہر ایک کی پرائیویسی ہوتی ہے، اور ہو سکتا ہے کسی کو کسی کی وجہ سے پرابلم بھی ہو جائے۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ صرف گرلس کا گروپ الگ ہو اور بوائز کا الگ، یعنی مینس اور وومینس الگ الگ ہوں۔ اور دوسری بات یہ آپ لوگ کو میں بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو میں استغفر اللہ یا درود پاک کا گروپ بناؤں گی یا اسے پڑھاؤں گی یا پڑھواؤں گی اس میں، یا پڑھوں گی خود بھی میں ڈالوں گی، تو یہ اس لیے نہیں ہوگا کہ آپ اس میں میریکل کے لیے، یا اس میں ایسے ہی پڑھیے گا، یعنی بس اللہ کی رضا کے لیے، ہمارے نبی سے محبت کے لیے درود پڑھا جائے۔ دیکھیں اگر ہم محبت کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں گے نا تو ہماری دعا آٹومیٹک قبول ہو جائے گی، آٹومیٹک ہمیں وہ چیز مل جائے گی جو ہم چاہتے ہیں، جو اللہ سے مانگتے ہیں، جس کی ہمیں خواہش ہے۔ اللہ ہمارا بہت پیارا ہے، بہت غفور الرحیم ہے، وہ ہمیں کبھی مایوس نہیں لوٹاتا، اور نہ وہ ہمیں تکلیف میں دیکھنا چاہتا ہے اور نہ وہ ہمیں تکلیف دیتا ہے۔ کبھی بھی اللہ نے ہمیں اپنی طرف سے کوئی تکلیف نہیں دی۔ اگر ہمیں تکلیف ہوئی ہے تو اس کے رسپانسبل ہم خود ہوتے ہیں۔ چلیے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریے گا، چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔